बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काशिफ मलिक यूट्यूब चैनल से आपका मेज़बान काशिफ मलिक आपसे मुखातिब है। आज का प्रोग्राम जी एबटाबाद शहर के हवाले से, और एबटाबाद शहर आपको पता है कि बहुत ही खूबसूरत शहर है, लेकिन मसाइल का शिकार है। और इन मसाइल में सबसे ज़्यादा अगर किरदार किसी का है तो हम एबटाबाद के बासियों का है, क्योंकि हम लोग जो हैं वो ख्याल नहीं रखते, सफाई का ख्याल नहीं रखते, तजावज़ात हम कर लेते हैं, और जितने भी गैर कानूनी काम होते हैं वो हम लोग करते हैं, और हम ज़िम्मेदारी महकमों पर डाल देते हैं। महकमों में भी जो लोग बैठे हैं वो भी हम ही जैसे लोग होते हैं, महदूद वसाइल उनके पास होते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो काम करते हैं। ऐसा ही एक महकमा है जी आज जिनसे मेरी बात हो रही है, जिस महकमे के जो मीडिया मैनेजर हैं वो मेरे साथ हैं। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले एबटाबाद के मसाइल के लिए, चूँकि जो TMA काम कर रहा था, तो TMA से ये काम हो नहीं रहा था, आबादी बढ़ रही थी, शहर बड़ा हो गया, और शहर के बड़ा होने के साथ एक कंपनी को यहाँ पे दावत दी गई। वासा आप लोगों के ज़हन में है ये कंपनी, और ये काम कर रही है। एबटाबाद शहर की मुख्तलिफ यूसी जो हैं यहाँ पे इनका काम है, और इनका काम कैसा है वो तो ज़ाहिर है आप बेहतर तौर पे जान सकते हैं। वाटर एंड सैनिटेशन सर्विसेज कंपनी ये पूरा इनका नाम है, और जनाब यहाँ पे बहुत अच्छा, मैं तो ये समझता हूँ कि बहुत अच्छा इनका काम है। इनके मीडिया मैनेजर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। वासा के मुतालिक थोड़ी सी बात करेंगे, और वासा के आइंदा जो मंसूबे हैं उन पर बात करेंगे। और जनाब आपको एक बात और भी बता दूँ कि अगर आपने बेल आइकन पे आपने क्लिक नहीं किया तो उसको कर लें, ताकि अच्छे प्रोग्राम आप तक पहुँच जाया करें। हमारे साथ मौजूद हैं जी उमर खान सवाती, वासा एबटाबाद के मीडिया मैनेजर हैं, और मीडिया से एक ज़माने से इनका ताल्लुक़ है, और माशाल्लाह से वासा के जितने भी प्रोग्राम हैं उनको भी हाईलाइट करते हैं, और लोगों और वासा के दरमियान ये एक पुल का किरदार अदा करते हैं कि लोगों के मसाइल वासा में लेके जाते हैं, उनको हल कराते हैं, और फिर उन लोगों को बताते हैं। बहुत शुक्रिया उमर, आज आप हमारे साथ आए हमारे प्रोग्राम में। बहुत अरसे के बाद आप मेरे किसी प्रोग्राम में मौजूद हैं। मैं खुशामदीद कहता हूँ। जो मैंने तारुफ कराया आपके डिपार्टमेंट का, ठीक है, ये इसमें कोई गुंजाइश है? नहीं, ये ठीक है सर, हम लगे हुए हैं और मज़ीद बेहतरी के लिए, चूँकि हमारे दोनों काम ऐसे हैं, जो वाटर सप्लाई है या सैनिटेशन सर्विसेज है, कि जब तक इंसान है तब तक ये दोनों चलते रहेंगे। तो बेहतरी की गुंजाइश इसमें है, और हम मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि हम बेहतर से बेहतरीन सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड करें। सही, पीने का पानी माशाल्लाह से लोगों को जा रहा है, ग्रेविटी फ्लो में थोड़े मसाइल हो जाते हैं, बारिश होती है जा रहा है, लेकिन एक जो मेन जो मसला हमें नज़र आ रहा है सफाई का जो मसला है। और फिर हम देखते हैं हमारा जो शहर है, जो एबटाबाद का पुराना शहर है, वहाँ पे बाज़ार की सफाई उस तरह से हो नहीं पाती, कुछ तजावज़ात भी वहाँ पे हैं। तो आप लोग काम करते रहते हैं, और आपके मैं देखता रहता हूँ, आपका अपना मीडिया सेल भी है, उस पर भी आप लोगों से अपील भी करते रहते हैं। तो जो वहाँ के मुकामी दुकानदार हैं उनका जो आपके साथ ताउन है वो ठीक नहीं है कि ये काम सही तौर पे नहीं हो रहा? ये एक आपने बड़ा एक ज़बरदस्त मौजू छेड़ लिया। ये बाज़ार का मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि यहाँ पे कितना कचरा प्रोड्यूस होता है। ये पिछले दिनों जब कोरोना वबा के दौरान हुकूमत ने लॉकडाउन लगाया था, तो हफ्ते में जो 1 या 2 दिन बाज़ार बंद होते थे, तो जिस दिन बाज़ार बंद होता था पूरा, उस दिन हमारा जो हम यहाँ से 80 से 90 टन कचरा उठा के डंप करते हैं नीचे सलर डंपिंग ग्राउंड। डेली बेसिस पे हम उठा रहे हैं। अच्छा। 80 से 90 टन कचरा ये हम उठा रहे हैं। जब लॉकडाउन लगा तो हम सिर्फ 30 टन कचरा उठा रहे थे। इसका मतलब ये है कि ये बाकी सारा कचरा एबटाबाद बाज़ार का है। अब बाज़ार का इशू ये है सर कि वो बाज़ार के जो वो मार्केटें हैं या जो बाज़ार है वो इतना कंजेस्टेड है कि वहाँ पर कोई टब, कोई कंटेनर रखने के लिए जगह नहीं है। सही। तो इस वजह से हमने वो कंटेनर काफ़ी दूर रखे हुए हैं। तो हमारे वर्कर्स आते हैं सुबह सवेरे, जब ये बाज़ार बंद होते हैं तो उस वक्त आके इस सारे बाज़ार की सफाई करते हैं। लेकिन होता क्या है सर कि जब शाम को हमारे ये दुकानदार भाई जो ताजर हैं, जो रेडीबान हैं, जो होटल मालिकान हैं, ये सारे लोग अपनी दुकान जब रात को 9 बजे, 10 बजे, 8 बजे बंद करते हैं, शटर नीचे करते हैं, तो सारा कचरा अपनी दुकान का ऐसे करके झाड़ू से बाहर फेंक देते हैं। अब ये बाहर पड़ा रहता है, इसके ऊपर गाड़ियाँ गुजरती हैं, और इसमें ज़्यादा मसला जो है ये रेडीबानों का है। आपको पता है, आपके इलम में है सर, के ऊपर जो बाज़ार में गोल मंडी के करीब एक सब्ज़ी मंडी है, वो सब्ज़ी मंडी में रेडियाँ लगी हुई है, और वो रेडियो वाले दिन भर का जो जितना कचरा होता है, जो वो क्रेट खोलते हैं फ्रूट के, उसके अंदर जो घास फूस होती है, जो वो सारा वो नीचे फेंक देते हैं। अब इस बाज़ार में रात को गाड़ियाँ गुजरती हैं, तो वो गाड़ियों के टायरों से वो इधर उधर फैल जाता है, हवा से वो नालियों में चला जाता है। जानवर रात को, कुत्ते, बिल्लियाँ, चूहे उधर घूमते फिरते हैं, वो उसको इधर उधर खींच देते हैं। कुत्ता अपने लिए कोई चीज़ उसमें से ढूंढता है, बिल्ली, तो वो सारा फैल जाता है, नालियों में चला जाता है। अब ये जगह चूँकि ऐसे स्लोप की तरह है, जब बारिश होती है तो यहाँ से तो ये कचरा चला जाता है, लेकिन जब ये नीचे सेना लेबॉर्ट्री चौक के पास पहुँचता है, तो वहाँ पर जब सीधा हमवार जगह है,
تو وہاں پر یہ جا کے ڈب ہو جاتے ہیں اور پانی سڑک پہ آتا ہے جس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. اب ہم نے اس طرح کیا ہے کہ جو ایبٹ بازار کے جو تاجر برادری کے سربراہان ہیں، رہنما ہیں، جو لیڈرز ہیں، جو کابینہ کے ممبران ہیں، ان کے ساتھ ہم نے میٹنگز کا ایک سلسلہ رکھا ہوا ہے اور وہاں ان کو ہم نے یہ ساری صورتحال بتائی کہ اس وقت بازار کی یہ صورتحال ہے. اگر آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں اور رات کو دکاندار بھائی اس سارے کچرے کو ایک شاپر میں بند کر کے اس کو بند کر دیں اور اپنے دروازے کے آگے رکھ دیں اور شٹر کو کلوز کر دیں، ہمارا ورکر صبح آتے ہی اس کو اٹھا کے لے جائے گا. لیکن ہم نے ان کے ساتھ یہ بھی بات کر لی کہ ہم مہینے میں ایک دفعہ جو بھی مہینہ ہوگا اس کا پہلے ہفتے کی جمعرات کی رات کو یا جمعے کی رات کو، جمعے کو صبح دکانیں زیادہ تر بند ہوتی ہیں، خاص کر جمعے کی نماز تک، کچھ بعد میں کھل جاتی ہے، تو ہم یہ سارا بازار دھوئیں گے، اس کو صاف ستھرا کریں گے. لیکن اس میں بھی ان کا تعاون درکار ہے کہ ان کے دکانوں سے بعض اوقات وہ پٹے وہ باہر پڑے ہوتے ہیں، نالی کے اوپر پڑے ہوں گے تو نالی کیسے صاف ہوگی. بعض لوگوں نے اس کے اوپر گریٹنگز لگائی ہیں، بعض لوگوں نے اپنی دکان کی سیڑھی بنائی ہوئی ہے، تو اس میں ہمیں ان کی تعاون کی ضرورت ہے کہ جو وہ گریٹنگز ہیں وہ فکس نہ ہوں. اچھا عمر، میں تھوڑا سا ایک اور طرف جاتا ہوں، مجھے یہ بتائیے کہ ٹی ایم اے جب تھا، پہلے ٹی ایم اے کے پاس یہ سارا کچھ ہوتا تھا، یہ جو آوارہ کتے ہوتے ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا، ان کو تلف کرنے کے لیے ان کا باقاعدہ ایک ڈپارٹمنٹ کام کرتا تھا. اب وہ ڈپارٹمنٹ کہیں کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا؟ وہ ڈپارٹمنٹ ہمارے پاس آ گیا تھا اور پھر وہ سارا کام ہم نے شروع کر لیا تھا کہ جو بھی ایسے آوارہ کتے ہوتے تھے اور جو نقصان دہ تھے یا لوگوں کو، بچوں کو اکثر خطرہ ہوتا تھا کہ ان کو کاٹ لے گا، تو ہم نے ان کے خلاف آپریشنز وقتاً فوقتاً کرتے رہتے تھے جہاں جہاں سے کمپلینٹس آتی تھی. لیکن سول سوسائٹی کے کچھ لوگوں نے اس کے اوپر عدالت سے رجوع کیا کہ جی یہ جانوروں کو مارنا جو ہے اس کو بند کیا جائے. تو اس کے اوپر سپریم کورٹ نے ایک آرڈر دے دیا کہ جی آپ ایسے جانوروں کو نہیں مار سکتے. تو اس کے بعد سے وہ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کلوز ہو گیا اور وہاں کا جو اسٹاف تھا ان کو ہم نے دوسرے کاموں پہ. اچھا، جو سلٹ کے پاس آپ ڈمپنگ کرتے ہیں جا کے، اس کے بارے میں بہت سے لوگوں کے مطالبات ہیں اور مطالبات بھی جائز ہیں کہ ایبٹ آباد کی وہ انٹرسٹ ہے اور وہاں پہ بہت زیادہ جو ہے وہ اسمیل ہوتی ہے. تو کچھ لوگ، پچھلے دنوں میں اسپیکر صاحب سے بات کر رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے جی کہ ہم یہاں پہ گراؤنڈ بنا رہے ہیں یا کوئی پارک بنا رہے ہیں اور اس کو شفٹ کریں گے. کب تک یہ ممکن ہے؟ اس پہ کام جاری ہے لیکن یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے ملک صاحب. یہ ٹباج شہر کا بہت بڑا کچرا بنتا ہے، صرف واسا جو کچرا اٹھا رہا ہے وہ 90 ٹن تک ہے، اور کینٹ کا ڈال لیں تو وہ کینٹ کا ڈال دے تو ڈبل ہو جائے گا. اسی طرح جو سائڈ کے علاقے ہیں جو پیری اربن ایریاز ہیں، جو انشاءاللہ بہت جلد 23 ویسیز ہیں جو واسا کو مل لیں گی، جس میں جنگی، سلٹ، میرپور، کاکول، دمتوڑ اور بانڈا پیر. یہ اس کے اوپر جو ہے وہ سمری چیف سیکرٹری آفس تک پہنچ گئی ہے. انشاءاللہ کسی بھی کیبنٹ میٹنگ میں وہ اپروو ہو جائے گی تو یہ ایریا ہمارے حوالے ہو جائے گا اور یہاں پر پانی کے جتنی بھی سروسز ہیں اور سینیٹیشن کے دونوں ہمارے حوالے ہو جائیں گی. فی الحال ہم 11 ولیج کونسل میں کام کر رہے ہیں، 23 یہ ساتھ میں ایڈ ہو جائیں گی، تو ان سب میں انشاءاللہ ہم کام کریں گے. تو یہ سارا کچرا بہت زیادہ بنتا ہے اور یہ کچرا مختلف اوقات، جیسے بالخصوص بڑی عید کے اوپر یہ کچرا جو ہے وہ 2000 ٹن تک بھی چلا جاتا ہے. اچھا، ہاں، یہ بہت ایک زیادہ کچرا ہے. تو اس کے لیے ہم نے زمین جو ہے وہ ایکوائر کر لی ہے، ہم نے زمین ایکوائر کر لی ہے اور وہ ابھی فائنل سٹیجز میں ہے، لوگوں کو بس پیمنٹ ہونا باقی ہے. پیمنٹ ادارے کو کر دی ہے، اب آگے ڈپٹی کمشنر یا ڈی سی آفس لوگوں کو جو ہے وہ لوگوں میں تقسیم کرے گا. جن کی زمین ہے 416 کنال زمین دوتار دمتوڑ میں ہم نے خرید لی اور وہاں پہ آبادی نہیں ہے، وہاں پر آبادی نہیں ہے اور بالکل اس کا سروے ہوا ہے اور اس کا سروے انٹرنیشنل کنسلٹنٹس نے کیا ہوا ہے، بہت پراپر پلاننگ کے ساتھ کیا ہوا ہے. یہاں سے جتنا کچرا یہ ہے، جب ہمارا سارا کچرا ادھر شفٹ ہو جائے گا یہ جگہ خالی ہو جائے گی، پھر حکومت کی مرضی ہے کہ وہ اس پہ پارک بناتے ہیں یا یہ جو فورا چوک کے آس پاس جو اڈے ہیں یہ اڈوں کو ادھر شفٹ کرتے ہیں یا کوئی گراؤنڈ بناتے ہیں. ہمارے جو سوشل میڈیا کے چینل ہوتے ہیں ان کے پروگرام زیادہ لمبے ہو نہیں سکتے کیونکہ لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا. دیکھیں آپ سے بات کرتے ہوئے اچھا لگتا ہے کہ زیادہ باتیں آپ کریں، لوگوں تک پہنچے. ایک میسج آپ سے چاہوں گا ابھی. میرا یہی ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ یہ جو مارچ کا مہینہ ہے یہ پوری دنیا میں ورلڈ واٹر ڈے 22 مارچ کو منایا جاتا ہے، تو یہ پورا مہینہ جو ہے اس میں ہم لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پانی کے استعمال میں آپ احتیاط کریں. تو میری یہی ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ اسی مناسبت سے کہ پانی استعمال کریں، ضائع نہ کریں. بہت شکریہ. جی ناظرین، آپ نے عمر خان سواتی کو سنا، میڈیا مینیجر ہیں واسا کے. آپ کا واسا سے اگر کوئی مسئلہ ہو، کوئی کام ہو تو آپ بلا جھجک آپ ان کے پاس چلے جائیں، یہ آپ کا معاملہ، آپ کا مسئلہ حل کریں گے اور سبھی لوگ ان کے پاس جاتے ہیں. تو انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے کاشف ملک کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.